Welcome to Passion School in another session of Principle of Commerce. In this session we will try to define the second part of branches of commerce. So let's try. जैसा कि हमने पिछले सेशन में कॉमर्स के बारे में जिक्र किया था कि कॉमर्स को आगे से दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक है ट्रेड एंड एक है एड टू ट्रेड. ट्रेड को आगे से फर्दर उसकी डिफरेंट ब्रांचेस हैं एंड एड टू ट्रेड को आगे से उसको फैसिलिटी प्रोवाइड करने वाले जितने भी उसके ज़ुमरे में आते हैं वो डिफरेंट इदारे या डिफरेंट सेशंस हैं. तो अब आज हम उनको फर्दर डिटेल में डिस्कस करेंगे. सो लेट्स ट्राई. द फर्स्ट वन इज़ ट्रेड. ट्रेड रेफर टू बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स एंड सर्विस विद द गोल ऑफ जनरेटिंग प्रॉफिट. ट्रेड में चीज़ों या सर्विसेज को जो बाय करना है या सेल करना है फॉर द अल्टीमेट पर्पस ऑफ जनरेटिंग प्रॉफिट वो शामिल होता है. चीज़ों का या सर्विसेज का लेन देन विद द पर्पस ऑफ जनरेटिंग प्रॉफिट ये ट्रेड के ज़ुमरे में आता है. ट्रेड इज़ द बेसिक कमर्शियल एक्टिविटी विच डील विद द एक्सचेंज ऑफ गुड्स विद गुड्स और गुड विद मनी. जैसा कि पुराने ज़माने में बार्टर सिस्टम होता था, चीज़ों के बदले चीज़ें, और आजकल का जो सिस्टम है पैसे के बदले चीज़ें, ये चीज़ें भी ट्रेड के ज़ुमरे में आती हैं. अब द नेक्स्ट वन उन्होंने ट्रेडर को डिफाइन किया हुआ है. अ पर्सन हु एंगेज इन ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ इज़ नोन एज ट्रेडर. ताजर कौन होता है, ट्रेडर कौन होता है? जो भी ट्रेडिंग की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होता है उसको हम ट्रेडर कहते हैं. जो भी तिजारत की एक्टिविटीज़ या तिजारत की सरगर्मियों में शामिल होता है उसको हम ट्रेडर कहते हैं. ओके, सो इस आई होप कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा. चीज़ों या गुड्स, ओके, चीज़ों का बाय करना और सेल करना, ओके, या सर्विसेज का बाय करना या सेल करना, फाइनल अल्टीमेट उसका पर्पस प्रॉफिट कमाना हो तो ये ट्रेड के ज़ुमरे में आता है. और जो भी बंदा ये वाली सारी सरगर्मियाँ करता है वो ट्रेडर होता है, वो ताजर होता है. इससे आगे है जी ट्रेड इज़ डिवाइडेड इनटू टू मेन ब्रांचेस. जो फर्दर ट्रेड को आगे से दो हिस्सों में तकसीम किया गया है. एक है होम ट्रेड एंड द सेकंड वन इज़ इंटरनेशनल ट्रेड. होम ट्रेड और इंटरनेशनल ट्रेड को कैसे उसकी वजाहत करते हैं आइए देखते हैं. होम ट्रेड. होम ट्रेड इज़ द बाइंग एंड सेलिंग ऑफ गुड्स और सर्विस विद इन अ कंट्री. जो भी तिजारत चीज़ों की या सर्विसेज की विद इन अ कंट्री होती है, एक मुल्क के अंदर ही जो भी चीज़ों की तिजारत होती है वो होम ट्रेड के ज़ुमरे में आती है. इट इज़ डिवाइडेड इंटू टू मेन ब्रांचेस. इसको आगे से फर्दर होम ट्रेड को आगे से फर्दर दो हिस्सों में तकसीम किया गया है जिसमें रिटेल ट्रेड है एंड होल सेल ट्रेड है. अब रिटेल ट्रेड क्या होती है जी? रिटेल ट्रेड इज़ द बाइंग ऑफ गुड्स फ्रॉम प्रोड्यूसर और होल सेलर एंड सेलिंग देम इन स्मॉल क्वान्टिटीज़ टू द फाइनल कंज्यूमर. होल सेलर से चीज़ों को लेके या प्रोड्यूसर से चीज़ों को लेके थोड़ी सी क्वांटिटी के अंदर फाइनल कस्टमर तक बेचना, ये एक रिटेल ट्रेड के ज़ुमरे में आता है. जिसको जैसे कि हम लोग कह सकते हैं कि जो हमारे गली महल्ले के जो छोटे छोटे दुकानदार होते हैं या जो आम शॉपकीपर होता है वो रिटेलर होता है, क्योंकि वो होल सेलर से चीज़ें लेता है और वो फिर आगे उसको थोड़ी थोड़ी करके बेचता है. ओके, एंड इससे आगे है जी होल सेल ट्रेड क्या होती है? होल सेल ट्रेड इज़ द बाइंग ऑफ गुड्स इन लार्ज क्वांटिटीज़ फ्रॉम प्रोड्यूसर और मैन्युफैक्चरर एंड सेलिंग इन स्मॉल क्वांटिटीज़ टू द रिटेलर. किसी भी चीज़ को या चीज़ों को बड़े पैमाने पे चीज़ों को ख़रीदना, जहाँ पे जो उसका मैन्युफैक्चरर होता है या जो उसका प्रोड्यूसर होता है डायरेक्ट वहाँ से, और उनको थोड़े थोड़े जो क्वांटिटीज़ में रिटेलर्स को सेल करना, ये होल सेल ट्रेड के ज़ुमरे में आता है. ओके, होल सेलर हम कह सकते हैं कि होल सेलर चीज़ों को डायरेक्ट कंपनी से ख़रीदता है या डायरेक्ट फैक्ट्री से ख़रीदता है और उसको थोड़े पैमाने पे आगे से रिटेलर को सेल करता है. ओके, हम इन सिंपल वर्ड वी कैन से कि जो होल सेलर होता है उसका डायरेक्ट रिलेशन कंपनीज़ के साथ होता है, फैक्ट्रीज़ के साथ होता है, और जो रिटेलर होता है उसका रिलेशन होल सेलर के साथ होता है. इसको हम ईज़िली ऐसे समझ सकते हैं. इसके बाद है जी इंटरनेशनल ट्रेड या फॉरेन ट्रेड. इंटरनेशनल ट्रेड इज़ अ ट्रेड बिटवीन टू कंट्रीज. जैसे कि नाम से भी ज़ाहिर है कि ये एक बैनुल अक़वामी तिजारत होती है जो कि दो मुख्तलिफ़ मुल्कों के दरमियान होती है, या जो दो मुख्तलिफ़ मुल्क आपस में तिजारत करते हैं उसको हम इंटरनेशनल ट्रेड कहते हैं.
انٹرنیشنل ٹریڈ از ڈیوائڈیڈ انٹو ٹو ٹائپس. اس کی آگے سے فردر اس کو آگے سے دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے, جس میں آتی ہے ایکسپورٹ اور جس میں آتی ہے امپورٹ. تو ایکسپورٹ ٹریڈ کیا ہوتی ہے؟ ایکسپورٹ ٹریڈ از دا سیلنگ آف گڈز اینڈ سروس ٹو ادر کنٹریز. اپنے ملک کی بنائی ہوئی چیزوں کو دوسرے ملک میں بیچنا یا اپنے ملک کی سروسز کو دوسرے ملک میں جو سیل کرنا ہے وہ ٹریڈ کے زمرے میں آتا ہے. کامرس میں جب بھی ہم کبھی دیکھیں گے تو ہم گڈز اور سروسز کی بات کریں گے, یہ دونوں ساتھ ساتھ ہوتی ہیں. اوکے, سروسز کو بھی ہم سیل کر کے پیسہ کماتے ہیں, چیزوں کو بھی ہم سیل کر کے تو ہمارا فائنل جو گول ہوتا ہے وہ ارننگ پروفٹ ہوتا ہے. تو امپورٹ اس کی انورس ہے جی. امپورٹ ٹریڈ از دا بائنگ آف گڈس فرام ادر کنٹریز. جو بھی چیزیں ہم دوسرے ملک سے بائی کر کے اپنے ملک میں منگواتے ہیں, اور وہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں یا سروسز بھی ہو سکتی ہیں, تو وہ امپورٹ ٹریڈ کے زمرے میں آتی ہیں. ایکسپورٹ اسٹینڈ فار our things which we are selling to other countries, and import which we are buying from other countries. کوئی دوسرا ملک چیزیں بنا رہا ہے اور ہم خرید رہے ہیں تو ہم امپورٹر ہوں گے. ہم چیزیں بنا رہے ہیں اور ہم دوسرے ملک کو بھیج رہے ہیں یا دوسرے ملک کو سیل کر رہے ہیں تو ہم ایکسپورٹر ہوں گے. تو ایکسپورٹ اینڈ امپورٹ کا آئی تھنک ایک آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا. اس کی جو ٹریڈ کی جو سیکنڈ ٹائپ تھی یا اس کا جو سیکنڈ برانچ تھی وہ تھی ایڈ ٹو ٹریڈ. Aid to trade are those services which help trade to take place efficiently. ایسی سروسز, ایسی خدمات جو تجارت کو آسانی مہیا کرتی ہیں یا تجارت کرنے میں جن کی وجہ سے آسانی ہوتی ہے, وہ ساری کی ساری ایڈ ٹو ٹریڈ کے زمرے میں آتی ہیں. ایڈ ٹو ٹریڈ میک ٹریڈ لیس ڈیفیکلٹ ٹو کیری آؤٹ. جو ایڈ ٹو ٹریڈ ہے وہ تجارت کو ایزی بناتی ہے یا اس کی مشکلات کو ختم کرتی ہے, یا تجارت میں جو بھی مشکلات ہوتی ہیں اس کو جو ختم کرنے والی جتنی بھی سروسز یا چیزیں ہوتی ہیں وہ ایڈ ٹو ٹریڈ کے زمرے میں آتی ہیں. تو بلو آر دا ایگزامپل آف ایڈ ٹو ٹریڈ. ایڈ ٹو ٹریڈ کی آگے سے کچھ نیکسٹ کچھ برانچز یا کچھ ایگزامپلز ہیں, تو آئیں ان کو ڈسکس کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلے ہے ٹرانسپورٹیشن. دس ریفر ٹو موومنٹ آف فزیکل گڈس اینڈ پیپل فرام ون پلیس ٹو اندر, اور this is the movement of goods from area of production to the area of consumption. چیزوں کو یا ایک فزیکل جو موومنٹ ہوتی ہے چیزوں کی یا سروسز کی, اوکے, اینڈ یا لوگوں کی, سوری سروسز کہہ رہا ہوں, لوگوں کی, ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ منتقل کرنا, یا ان سمپل ورڈ وی کین سے کہ جو چیزوں کی پروڈکشن ہے اس کو کنزمپشن والے ایریے تک جو اس کی جو ترسیل ہوتی ہے, اس کی جو ٹرانسپورٹیشن ہوتی ہے, اس کو جو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ بھیجنا ہے وہ ٹرانسپورٹیشن کے زمرے میں آتا ہے. اس سے آگے ہے جی کمیونیکیشن. دس از دا ٹرانسمیشن آف انفارمیشن فرام ون پوائنٹ اور پرسن ٹو اندر پوائنٹ اور پرسن. اوکے, انفارمیشن کی جو اس کی جو ٹرانسمیشن کی جو انفارمیشن ہے ایک بندے سے دوسرے بندے تک منتقل کرنا, یہ کمیونیکیشن کے بارے میں آتا ہے کہ ایک بندے سے دوسرے بندے تک یا ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ تک جو اس کو پہنچانا ہے, یہ کمیونیکیشن کے بارے میں آتا ہے. اس سے آگے ہے جی ویئر ہاؤسنگ. دس ریفر ٹو اسٹورنگ آف گڈس سو دیٹس دے آر میڈ اویلیبل وین ویئر دے آر ریکوائرڈ. اس سے مراد سامان ذخیرہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جب اور جہاں درکار ہو وہاں دستیاب ہو سکے وہ سامان. اوکے, اس کے بعد ہے جی بینکنگ. دس انکلوڈس دا پروویژن اینڈ مینجمنٹ آف منی اینڈ کریڈٹ ٹو نیسیسری ٹرانسفر گڈس ٹو دا فائنل کنزیومر. اس میں حتمی صارف کو سامان منتقل کرنے کے لیے ضروری رقم اور کریڈٹ کی فراہمی اور انتظام شامل ہے. اس کے بعد ہے جی انشورنس. دس ریفر ٹو پروٹیکشن اگینسٹ رسک لائک فائر اینڈ تھیفٹ. اس میں انشورنس میں جو رسک فری انشورنس ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں جو ہمارے رسک ہوتے ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں, یہ بھی ایڈ ٹو ٹریڈ کے زمرے میں آتا ہے. اینڈ دا لاسٹ ون از ایڈورٹائزنگ. دس از دا آرٹ آف میکنگ گڈس اینڈ سروس ٹو بی نون ٹو دا پبلک. کہ اپنی چیزوں کی مشہوری کریں گے تو وہ لوگوں کو آسانی تک پہنچیں گی, آسانی تک لوگوں کو پتہ لگ جائے گا اپنی چیزوں کا, اپنے برانڈ کے بارے میں. تو یہ بھی ایڈ ٹو ٹریڈ کے زمرے میں آتا ہے. تو آج کے